बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट करेंगे, माशियात का चैप्टर नंबर 2 मनी ज़र। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे बराह रास्त तबादला का निज़ाम। बराह रास्त तबादला का निज़ाम बार्टर सिस्टम, जिसमें अशिया के बदले अशिया जो हैं वो दी जाती हैं, ये बराह रास्त तबादला का निज़ाम कहलाता था। ये पुराने ज़माने में था और इस टाइम पैसे का कोई कॉन्सेप्ट ही मौजूद नहीं था। ये पैसे की इवोल्यूशन से पहले की बातें हैं। अब अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो प्रोफेसर स्टैनले के मुताबिक बराह रास्त तबादला का निज़ाम ऐसी मीशत को ज़ाहिर करता है जिसमें कोई शय कबूलियत आमा की हैसियत ना रखती और अशिया का अशिया से तबादला किया जाता हो। अब हम यहाँ पे देखें कबूलियत आमा क्या है। कबूलियत आमा ऐसी चीज़ है जिसको आसानी से हर बंदा एक्सेप्ट कर लेता है। अगर हम इस दौर में बात करें तो इस दौर में पैसा है जिसको आसानी से हर बंदा एक्सेप्ट कर लेता है, कबूल कर लेता है। सादा अल्फाज में इसकी डेफिनेशन यूँ है कि बराह रास्त तबादला के तहत अशिया का तबादला बराह रास्त अशिया के साथ किया जाता है और ज़र को इस्तेमाल नहीं किया जाता, यानी इसमें हम ज़र को इस्तेमाल नहीं करते। इस निज़ाम की मुश्किलात की अगर हम बात करें तो पहले नंबर पे हमारे पास ज़रूरियात की दो तरफ़ा अदम मुताबिकत, यानी दो तरफ़ा मुताबिकत का फ़ुक़दान या अदम मुताबिकत। इसकी अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहले हर बंदे को वो बंदा ऐसा बंदा तलाश करना पड़ता था जिसके पास इसकी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ हो। यानी एक बंदा है, वो बंदा ये चाहता है, उसके पास गंदम मौजूद है, वो ये चाहता है कि मैं गंदम दे के कपड़ा हासिल कर लूँ, तो उसे सबसे पहले एक ऐसा बंदा तलाश करना पड़ेगा कि जिसके पास कपड़ा मौजूद हो और वो गंदम के एवज़ कपड़े को देने पर भी तैयार हो। ठीक है, इसमें ऐसा बंदा ढूंढने में भी बड़ी मुश्किलात थी और फिर ऐसा बंदा अगर मिल भी जाए तो उस बंदे को राज़ी करना कि आप ये चीज़ ले लो और हमें इसके एवज़ ये चीज़ दे दो। हो सकता है उस बंदे की कोई और ज़रूरत हो। अगर हम दूसरे नंबर पे इसकी मुश्किलात की बात करें तो दूसरे नंबर पे मुश्तरक पैमाने कदर का फुकदान, इस पे ये था, यानी लैक ऑफ कॉमन मेजर ऑफ वैल्यू। इसमें हम ये देखें कि कोई पैमाना मौजूद नहीं था जिससे ये तयन हो सके कि किसी शय के बदले दूसरी शय की कितनी मिकदार हासिल की जा सकती है, यानी कोई पैमाना मौजूद नहीं था। अब तो हमें पता होता है ना कि इतनी पैसे दे के इतने किलो हमें चीज़ मिलेगी या इतने पैसे दे के इतने मीटर हमें कपड़ा मिलेगा, तो उस ज़माने में कोई ऐसा पैमाना मौजूद नहीं था। ठीक है, जिसमें ये तय किया जा सके कि इतनी चीज़ दे के तो हम इतनी चीज़ ले सकेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो ऐसा बंदा हमने तलाश करना होता था कि जिसके पास हमारी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ हो। अगर खुशकिस्मती या इत्तफाकी तौर पर दो ऐसे अफराद का मिलाप हो भी जाता है जिनकी ज़रूरत में बाहम मुताबिकत मौजूद होती, तो ये दिक्कत पेश आती कि एक शय की कितनी मिकदार के एवज़ दूसरी शय की कितनी मिकदार का तबादला किया जाए। ठीक है, मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स के पास 10 किलो चावल हैं और वो गंदम के एवज़ बदलना चाहता है, यानी 10 किलो उसके पास चावल है और वो ये चाहता है 10 किलो चावल दे के वो गंदम खरीद ले। फ़र्ज़ करें कि गंदम के ख्वाहिशमंद को ऐसा शख्स मिल जाए जो अपनी गंदम चावल के एवज़ बदलने पर तैयार हो। ऐसे में अगर चावलों का मालिक 10 किलो चावल के एवज़ 20 किलो गंदम तलब कर ले, लेकिन गंदम का मालिक ये कहे कि 10 किलो चावल के एवज़ सिर्फ 10 किलो गंदम ही दूंगा, तो दो तरफ़ा मुताबिकत होने के बावजूद सौदा तय करना मुश्किल हो जाता था। अब तो बहुत आसानी हो गई है कि हम पैसे देते हैं और पैसे दे के हमें पता होता है, हमें पहले से चीज़ों के रेट पता होते हैं कि हमने इतना पैसा दिया तो हमें इतनी चीज़ मिलेगी। लेकिन उस ज़माने में ऐसा नहीं था। सबसे पहले तो हमें ऐसा बंदा ढूंढना होता था जिसके पास हमारी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ हो। फिर वो बंदा मिल भी जाए तो फिर उसको कन्विंस करना कि इतनी चीज़ ख़रीद के वो हमें इतनी चीज़ अपनी दे दे। अब अगर हम देखें अशिया की अदम तकसीम पजीरी से मुराद ये है कि बहुत सी ऐसी अशिया होती हैं जो तकसीम नहीं हो सकती, जैसे गाय, बकरी, कुर्सी वगैरह। उस ज़माने में यही चीज़ें दौलत समझी जाती थी। ठीक है, और वो दूसरी अफराद के साथ उनका तबादला भी नहीं किया जा सकता, यानी उनकी मालियत भी ज़्यादा होती थी। अब अगर हम मिसाल करें, जैसे मिसाल लें इस चीज़ की, एक बंदा है उसके पास तीर कमान है और वो तीर कमान दे के बहुत सी चीज़ें ख़रीदना चाहता है, जैसे गंदम, चावल या दूध हासिल करना चाहता है, तो वो इन अशिया को हासिल करने के लिए तीर कमान को तकसीम नहीं कर सकता। वो उसको अगर तकसीम करेगा तो वो तीर कमान ख़राब हो जाएगा। ठीक है, बाज़ औक़ात बराह रास्त तबादला में एक और दिक्कत ये भी पेश आती जिसमें ज़रूरतमंद को अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए ज़ायद कदर मालियत की शय कुर्बान करना पड़ती, यानी उसको यूँ करना पड़ता कि अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए, उसकी ज़रूरत इतनी शिद्दत की होती कि उसको पूरा करने के लिए वो अपनी जो कीमती चीज़ होती थी उस कीमती चीज़ को भी कुर्बान करने पर तैयार हो जाता। यानी इसकी अगर हम मिसाल लें, कोई बंदा जूते ख़रीदना चाहता है और उसके पास गाय मौजूद है, तो वो क्या करेगा कि गाय दे के जूते ख़रीदेगा। ठीक है, अब ये सौदा तो महंगा पड़ गया, गाय की जो मालियत है वो ज़्यादा है, जूते की मालियत कम है, तो इसके लिए ये बहुत बड़ी दिक्कत थी अशिया की अदम तकसीम पजीरी। ठीक है, लैक ऑफ डिविजिबिलिटी ऑफ गुड्स। अगर हम नंबर 4 पे बात करें ज़ख़ीरा कदर
قدر کا فقدان۔ ذخیرہ قدر سے مراد یہ ہے کہ پرانے زمانے میں جو دولت تھی وہ گائیں، بھینس، بکریاں، پھل، سبزیاں، دودھ، مچھلی وغیرہ سمجھی جاتی تھی، تو ایسی اشیاء کو ذخیرہ کرنا بہت مشکل تھا۔ ان اشیاء کی قدر کو ذخیرہ کرنے میں بہت سی دشواریاں پیش آتی، کیونکہ گائیں، بھینس، بکریوں کی دیکھ بھال اور نگہداشت پر کثیر اخراجات اور وسیع جگہ درکار ہونے کے باعث مالک کو کافی نقصان اٹھانا پڑتا تھا، جبکہ گل سڑ جانے والی اشیاء، پھل، سبزی، مچھلی وغیرہ کو کسی بھی لمبی مدت کے لیے ذخیرہ کرنا ناممکن تھا۔ اب تو منی ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، پیسہ ہے، پیسے کو ہم لمبے عرصے کے لیے بینک میں ذخیرہ بھی کر سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن پرانے زمانے میں یہ بھی ایک بہت بڑی مشکل تھی براہ راست تبادلہ کے نظام میں کہ ذخیرہ قدر کا فقدان تھا۔ اگر ہم آگے بات کریں دولت کی نقل مکانی، تو دولت کی نقل مکانی جیسے میں بتا چکی ہوں کہ جو زمین ہو گئی، اثاثے ہو گئے، مویشی ہو گئے، اشیاء ہو گئی، یہی دولت سمجھی جاتی تھی، تو ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنا بہت مشکل ہوتا تھا۔ مثال کے طور پر اگر کسی شخص کے پاس دولت گائیں، بھینس، بکریاں، گھوڑے، اونٹوں، گلے، پھل اور سبزیوں کی صورت میں ہوتی تو اس سے ان اشیاء کو دوسری جگہ منتقل کرنے میں کئی مشکلات کا سامنا پیش کرنا پڑتا تھا۔ پھل اور سبزیاں گل سڑ جاتی تھیں اور ان کی نقل مکانی پر، یعنی جو نقل مکانی ہوگی گائیں، بھینس، بکریاں، ان کی نقل مکانی پر بہت زیادہ اخراجات بھی برداشت کرنے پڑتے تھے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی مشکل تھی۔ اب اگر ہم بات کریں مستقبل کی ادائیگیوں میں دقت، جو آگے ہمارے پاس ایک مشکل تھی، بڑی مشکل نمبر 6 پہ، وہ ہے مستقبل کی ادائیگیوں میں دقت۔ براہ راست تبادلہ کے زمانے میں مستقبل کی ادائیگیاں چکانے کے سلسلے میں کئی مشکلات درپیش تھیں، چونکہ براہ راست تبادلہ کے دور میں زر تو موجود نہ تھا، اس لیے لوگ ادھار اشیاء کی شکل میں حاصل کرتے اور اشیاء کی شکل میں ہی واپس کرتے۔ اس صورت میں مشکل پیش آتی تھی اور کسی شخص نے قرض دار کو قحط سالی کے زمانے میں ایک بوری گندم ادھار دی، یعنی یہ بک سے ہے کہ ایک قحط سالی کے زمانے میں اگر کوئی اس کو ایک بوری گندم کی ادھار دیتا ہے اور وہ جو بندہ ہے جس نے قرض کے طور پر گندم ادھار لی ہے، وہ فراوانی کے سیزن میں، گندم کی فراوانی کے سیزن میں وہ اگر واپس کرتا ہے، ٹھیک ہے، تو دونوں فریقین کے درمیان رنجش بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ ایک کہتا ہے کہ میں نے قحط کے دور میں تمہیں گندم دی تھی اور دوسرا کہتا ہے کہ میں نے تمہیں واپس کر دی، لیکن جو قرض خواہ ہوتا ہے اسے یہ گلہ ہوتا ہے کہ میں نے تمہیں قحط کے دور میں دی اور تم مجھے فراوانی کے دور میں واپس کر رہے ہو۔ اس طرح اگر کوئی جانور جو ہے وہ قرض کے طور پر لیا اور وہ اس کو اگر واپس کیا، تو اس ٹائم بھی ہو سکتا تھا کہ جانور لاغر ہے، کمزور ہے، بڑا ہے، چھوٹا ہے، اب جو ہے وہ منی ہے، جتنے پیسے دو اتنے ہی پیسے واپس لے لو۔ اب آگے ہے ہمارے پاس حکومتی وصولیوں کے حصول میں دقت۔ حکومتی وصولیاں اب تو گورنمنٹ ٹیکس آسانی سے لگا لیتی ہے، اشیاء پر وصولیاں کر لیتی ہے، لیکن اس زمانے میں اپنے واجبات اور اخراجات زر کی عدم موجودگی مطلب نہ ہونا کے باعث، زر کا نہ ہونا کے باعث کسی جنس یا شے کی صورت میں وصول اور خرچ کرتی تھی، چونکہ حکومتی وصولیاں مثلاً گائیں، بھینس، بکری، گندم، پھل، سبزیاں وغیرہ کی صورت میں وصول کرتی، اور اس لیے ان اشیاء کا ذخیرہ کرنا بڑا مشکل کام تھا، سبزیاں، پھل وغیرہ گل سڑ جاتے، اس طرح حکومت کو کثیر نقصان اٹھانا پڑتا۔ تو اس لیے یہ ہم نے آج دیکھی براہ راست تبادلہ کے نظام کی مشکلات، جن کو ہم نے سٹیپ بائی سٹیپ دیکھا۔ انشاءاللہ جو ہمارا اگلا لیکچر ہوگا، اگلے لیکچر میں ہم دیکھیں گے ایولیوشن آف منی، یعنی زر کا ارتقاء۔ تو آج کل ہمارا ٹاپک یہیں تک تھا، زر کے براہ راست کے تبادلہ کے نظام کی مشکلات۔